मुबारक वसल्लम नहायत ही काबिल एहतराम सैयद लख्ते हसनैन साहब, मेरे भाई ज़ियाद शाह साहब और अभी तशरीफ़ लाए हामिद रज़ा साहब, मेरे बड़े प्यारे मोहतरम अफ़गानिस्तान से आए हुए हमारे मेहमान, और भेरा शरीफ से आए हुए साहबज़ादा नईमुद्दीन शाह साहब और तमाम हाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। मुझे कुछ कहने का, उन्होंने कहा ये आप भी कुछ बात करें। देखें, मैं दुनिया में बड़ी जगह पे गया हूँ, स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, ओवरसीज़ पाकिस्तान में। माशाल्लाह यहाँ पे आके, जैसे मुझे शाह साहब ने बताया था, मेरे घर तशरीफ़ लाए। मैं बड़ा मशकूर हूँ अपना हामिद रज़ा साहब का कि उन्होंने मुझे ये शर्फ़ मुझे दिया कि मेरे घर तशरीफ़ लाए लख्ते हसनैन साहब, और कुछ उनसे बातचीत करने का मौका मिला। वहाँ पे थोड़ी बहुत बात हुई, लेकिन आज आके जो मैंने देखा है, माशाल्लाह जी, अल्लाह ताला आपको इस काम में और बरकत दे। जो बच्चे यहाँ पे बच्चियाँ पढ़ रहे हैं और जो मैंने इनकी परफॉर्मेंसेस देखी हैं और बच्ची के मार्क्स देखे हैं, जिसने 1100 में से 1100 नंबर लिए हैं, ये किसी मौजे से कम नहीं है। और मैं ये समझता हूँ कि ये आपकी अच्छी तालीम और तरबियत का सिला जो आपको मिल रहा है, और ये सदका जारिया है। इस सदका जारिया में आप जो पूरी दुनिया में काम कर रहे हैं, 40,000 स्टूडेंट सियालकोट में पाकिस्तान में है, 60,000 टोटल दुनिया में, माशाल्लाह जी। और जैसे आपने बताया, आप जितनी फैमिलीज़ की कफ़ालत करते हैं, यतीम बच्चियों के लिए हॉस्टल बना हुआ है, तो ये सदका खैर का काम ये अल्लाह ताला अपने उन प्यारे बंदों से लेता है जिनको अल्लाह ताला पसंद फरमाता है। और मैं यकीन करें, जब बात हो रही थी मेरे से पहले जो बात करके गए हैं, बड़ी ज़बरदस्त बातें उन्होंने की हैं अपने हमारी बच्चियों के लिए। बिल्कुल ठीक आप कह रहे थे वो आप, लेकिन वो सारा मैंने अक्स यहाँ पे देखा है। बच्चियों का हिजाब देखा है, बच्चियों का आना जाना देखा है, माशाल्लाह। यही देखे, बच्चियाँ पढ़ी लिखी होंगी ना तो एक अच्छा मुआशरा बनता है। पहले ख़ानदान बनता है, फिर मुआशरा बनता है, फिर मुल्क बनता है। और आप लोगों ने इस मुल्क को आगे लेके चलना है। आपने बच्चों की तालीम और तरबियत उनकी करनी है। मुझे बड़ा अफसोस होता है शाह साहब, इतना अफसोस होता है। मैं कहता हूँ जिस भी इंसान ने घरों में स्कूलों की इजाज़त दी और ये जो तालीम का निज़ाम चेंज किया, उसने हमें हमारे जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बना था ना, उसे पीछे कर दिया। पाकिस्तान बना था ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पे, लेकिन हम उससे हट गए हैं। मैं ये सबसे गुजारिश करना चाहता हूँ, अपने बच्चों को तालीम दें और स्कूल में तालीम और तरबियत दें। असल तरबियत के साथ सारा कुछ होता है, तालीम तो हासिल होती है। एक और चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, बच्चों आपने तालीम हासिल करनी है, सबकत लेने की कोशिश ना करें, तालीम हासिल करें, कुछ सीखें। जब आप सबकत लेने की कोशिश करते हैं, फिर हसद बुग़्ज़ पैदा होता है। तो इन चीज़ों से हमें पीछे रहना चाहिए। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक का फरमान है कि आपको तालीम हासिल करने के लिए चीन भी जाना पड़े तो आप चीन जाएं, क्योंकि हमें दीन की तालीम के साथ साथ दुनिया की तालीम की भी ज़रूरत है। अगर हम दुनिया की तालीम, हालांकि सारी तालीमात हमारे कुरान पाक से निकली हैं, उसकी तहकीक से निकली हैं, लेकिन जिन्होंने तहकीक की वो आगे निकल गए। हम लोग अपनी कह लें कि कुछ वजह ऐसी बन गई हमारे मुसलमानों में, लेकिन अभी हम जैसे सारे मिल के चल रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की ज़ात पाक हमें इसमें कामयाब करे सबको। मैं दिल की इत्ता गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ शाह साहब का, आपने मुझे बुलाया और आपने मुझे इज़्ज़त अफजाई की मेरी। आप यकीन करें कि मैं उधर बैठा 2-3 दफ़ा मेरी आंखों में आंसू आए ये सारा कुछ देख के, क्योंकि आपसे जो अल्लाह ताला काम ले रहे हैं, ये बहुत बड़ा काम है, ये इतना बड़ा काम है। हम भी इसमें इंशाअल्लाह ताला आपके साथ हैं, हर वक्त साथ है। आपने बुलाया, बड़ी खुशी हुई। मैं थोड़ा सा, अगर आप कहते हैं तो एयर सियाल के हवाले से बात कर सकता हूँ। देखें जी, मैं 2014-15 में प्रेसिडेंट बना सियालकोट चैम्बर का। मैं बड़ा नालायक स्टूडेंट रहा हूँ अपनी ज़िंदगी में। मैं वो इतना लायक स्टूडेंट नहीं रहा। क्रिकेट ज़रूर खेलता था, मेरे भाई मेरे साथ क्रिकेट भी खेलते रहे हैं, क्रिकेट काफ़ी खेली। जब मैं प्रेसिडेंट बना ना तो मैं घबरा गया। बन तो मैं गया तो मैं घबरा गया, यार अब इधर तो रोज़ाना मीटिंग्स हुआ करेंगी, तो मैंने तो रोज़ाना मीटिंग प्रिसाइड करनी है। तो मेरे जो सेक्रेटरी थे चैम्बर के, वो कहते हैं जिलानी साहब अल्लाह की ज़ात पाक मदद करेंगे, आप क्यों घबरा रहे हैं किसी चीज़ से। आप यकीन करें कि मैंने अल्लाह का नाम लेके, मेरी एक आदत
میں درود پاک پڑھنے کے بعد ہمشیر پڑھتا ہوں، کل شریف پڑھتا ہوں، پھر میں آیت الکرسی پڑھتا ہوں۔ جب آپ آیت الکرسی پڑھتے ہیں نا تو پھر اللہ کی ذات پاک آپ کے ساتھ ہوتے ہیں۔ میں آخر میں بھی درود پاک پڑھتا ہوں، تو پھر مجھے کوئی ایسا نہیں ہوتا، جہاں مرضی میں جا کے بول لوں، کوئی بات کر لوں، مجھے کسی چیز کی کوئی فکر نہیں ہوتی، کیونکہ میرا اللہ میرے ساتھ ہوتا ہے۔ تو ہمارے پاس ایک بندہ آیا ایئرپورٹ پہ، اس نے کہا جی میں ایئرپورٹ پہ انٹرویو پہ COO کے انٹرویو کے لیے وہ آئے، تو ان کو جب ہم نے کویشچنز آنسر کیے تو انہوں نے ظاہری بات ہے ان کا نالج تھا، وہ ہمیں جواب دیتے رہے۔ تو اس کے بعد ہم نے انہیں کہا کہ ہمارے پاس CEO بھی ہیں، آپ نے ان کے انڈر کام کرنا ہے۔ وہ کہتے ہیں جی میں اگر CEO کے انڈر کام کروں گا نا تو شاید میری پرفارمنس آپ کو نظر نہ آئے، تو مجھے کوئی علیحدہ کام دے۔ تو ایئرپورٹ والوں نے کہہ دیا کہ بھئی ہمیں آپ کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے ان سے میٹنگ کی، میں نے کہا اصل آپ بات بتائیں اب ایویشن کو کس حد تک سمجھتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں میں ایئر لائن کا بندہ ہوں۔ میں نے پوچھ لیا ایئر لائن بنتی کیسے ہے؟ انہوں نے بتایا جی ایئر لائن ایسے بنتی ہے۔ تو میرے دل میں آ کے ہم لوگ ایئر لائن بنائیں گے۔ اب یقین کریں کہ یہ ایک چھوٹا کام نہیں تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نے مدد کی، کیونکہ میرے پیارے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذات پاک کا خاص فضل تھا۔ اور یہ جو ایئر لائن بنی ہے اس کے پیچھے آپ یقین کریں 800 لوگ ہیں، 800 لوگ ہیں جو اس میں شراکت دار ہیں۔ اور اس ایئر لائن کا بنانے کا مقصد کیا تھا؟ ہم جب ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں، جب ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں تو زر مبادلہ کماتے ہیں۔ اس ملک کو زر مبادلہ کی بیشتر ضرورت ہے، کیونکہ ہم زیادہ تر چیزوں تو امپورٹ کرتے ہیں۔ تو میں نے سوچا کہ یار ہم لوگ دوسری ایئر لائن سے ٹریول کرتے ہیں، وہ فارن ایکسچینج تو باہر لے جاتے ہیں، ادھر سے جب ٹکٹیں بیچتے ہیں تو وہ تو ادھر ہی رہتا ہے۔ تو ہم ایئر لائن بنائیں گے، ہم زر مبادلہ کمائیں گے بھی، بچائیں گے بھی۔ یہ تھا اسپرٹ اس کا کہ ہم نے اس ملک کی خدمت کرنی ہے، کیونکہ یہ بڑا ہی پیارا ملک ہے۔ اس ملک نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے، اور اس ملک میں اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتیں شامل ہیں جو دنیا میں 12 ملکوں میں شامل ہیں۔ یہ ملک یہ وہ والا ملک ہے۔ لیڈرشپ کی کمی ضرور رہی ہے، لیکن وہ بھی اللہ کی ذات تک ہماری مدد فرمائیں گے۔ تو یہ جو مجھے ساری عزتیں اللہ تعالیٰ نے نوازی ہیں نا، اس میں ایئر لائن کا کمال نہیں ہے، اس میں میرے پیارے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کا کمال ہے، ان کا سب کرم ہے۔ جب صلی اللہ علیہ وسلم لکھا گیا، جس کا ذکر میرے لگتے حسنین بھائی نے بھی کیا، اس کی برکتوں سے سارا کچھ ہے۔ اور میں جب شروع میں ہمیں ایئر لائن میں کافی مشکلات پیش آئیں، پرائس پر شروع ہو گئی، ایسی پرائس پر شروع ہوئی کہ وہ بلو دی بیلٹ تھی۔ تو میں صرف دعا اللہ سے نماز میں ایک ہی کرتا تھا، میں نے کہا میرے پیارے اللہ کریم، یہ آپ کے محبوب پاک کا نام پاک لکھا ہوا ہے، یہ آپ نے کامیاب کرنی ہے، اس میں ہمارا کچھ نہیں ہے۔ دیکھیں جس ایئر لائن میں 800 لوگ ہوں گے ان کو کمائی کیا آئے گی؟ ہمیں کمائی سے کچھ نہیں لینا، کیونکہ ہم لوگ اپنے کاروبار کر رہے ہیں، ہمیں اپنے کاروباروں سے ماشاءاللہ اچھا روزگار ملتا ہے، اچھی ہماری زندگی گزر رہی ہے۔ یہ صرف ملک کی خدمت کے لیے بنی ہے۔ میں لاہور گیا شاہ صاحب، کراچی، ہم نے ٹریول ایجنٹس کا کیا ہوا تھا ڈنر کہ بھئی ایئر لائن لانچ ہو رہی ہے۔ وہاں پہ ایک صاحب ہیں ماشاءاللہ، وہ بھی ویلفیئر کا بڑا کام کرتے ہیں کراچی میں، پورے پاکستان میں۔ وہ آ گئے ہمارے پاس، مجھے کہتے ہیں جی بات سنیں، کراچی بڑا شہر ہے، اس شہر میں لوگ چھوٹے چھوٹے شہروں سے آتے ہیں، گاؤں سے آتے ہیں، ایک بہت انفارچونیٹ ہوتا ہے جب جہاں پہ کوئی فوتگی ہو جائے نا تو ان کی میت کو لے کے جانا ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ تو آپ کی ایئر لائن اس سلسلے میں کیا کرے گی؟ آپ یقین کریں میرے اللہ کریم کا خاص فضل تھا، نبی پاک کے صدقے میں میرے منہ سے اسی وقت نکلا کہ ہم میت کو فری لے کے جائیں گے، جبکہ پہلے وہ پیسے لیتے تھے، اور ایک اٹینڈنٹ بھی فری ہوگا۔ وہ مجھے کہنے لگے کہ اگر آپ انٹرنیشنل ہوں گے تو میں کہا تب بھی ایسا ہی ہوگا، اس لیے کہ یہ ایئر لائن انسانیت کی خدمت کے لیے بنی ہے، یہ آپ لوگوں کی ایئر لائن ہے، یہ آپ کے لیے بنی ہے۔ میں
यही फिर एक दफ़ा फिर कहना चाहता हूँ कि हमें दुनिया में भेजा ही इस मकसद के लिए गया है। अगर हम इसको देखें कि आप अल्लाह की मखलूक की खिदमत करें, भलाई करें, जितने भी पैगंबर दुनिया में आए वो दुखी इंसानियत के लिए आए, और जो लोग आगे उसको आगे लेके चले हैं उन पे ख़ास अल्लाह का फजल होता है, वो चुने हुए लोग होते हैं। मैं एक दफ़ा फिर आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ, आपकी सारी टीम को। अल्लाह ताला आपको और इससे इज़्ज़तों से नवाजे और तौफीक दे अल्लाह की मखलूक की और खिदमत करने की। मुस्लिम हैंड्स जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।